अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नीलम असलम। नूर मुकद्दम केस के ऊपर ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। 2 दिन से मैं कोई वीडियो नहीं बना पाई, उसके लिए माज़रत चाहती हूँ। पर्सनल रीज़न्स थे कुछ, लेकिन इस केस के बारे में मैं मुसलसल डिटेल्स भी जान रही थी और इसके ऊपर मैंने नज़र भी रखी हुई थी। अभी सबसे पहले जो आज की समाअत है उससे शुरू करती हूँ, और उससे पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहती हूँ, क्योंकि जो हमारे व्यूअर्स होते हैं ऑब्वियसली उनको बहुत सारी चीज़ों की समझ नहीं होती, क्योंकि इस तरह के केसेस उन्होंने बहुत ज़्यादा देखे नहीं हैं, उनकी कवरेज भी नहीं देखी, तो शायद उनको थोड़ी सी वो जल्दी डिसहार्ट हो जाते हैं। मैंने कुछ कमेंट्स भी ऐसे देखे कि जो ख्वाजा हारिस की जानिब से दलाइल दिए जा रहे होते हैं, तो वो उनको ऐसा लगता है कि जज साहब ने, वो ख्वाजा हारिस के दलाइल नहीं है, वो जज साहब का फ़ैसला है। तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। ख्वाजा हारिस जो है वो जितने भी दलाइल दे दें, जो भी इस्टेब्लिश कर दें अपने दलाइल में, उसके बाद ये भी याद रखिए कि उसके बाद शौकत मुकद्दम साहब के जो वकील हैं शाखावर, उन्होंने भी अपने दलाइल देने हैं, और उसके बाद जज साहब ने अपना फ़ैसला करना है। जज साहब का फ़ैसला ज़रूरी नहीं है कि ख्वाजा हारिस की जो दलीलें हैं उस जैसा ही, उससे मुताबिकत रखता हो। तो इसलिए आप ये जो समाअत हो रही होती है, मैं तो फिर यही कहूँगी कि कमज़ोर दिल अफराद इसके जो पॉइंट्स हैं वो ना देखा करें, क्योंकि दलाइल का ये मतलब नहीं होता कि फ़ैसला आ गया है। चलें, अब आज तीसरा दिन था और जस्टिस आमिर फ़ारूक ज़ाकिर जाफ़र और असमत जाफ़र की जो दरख्वास्त ज़मानत है उस पर समाअत कर रहे हैं, और ख्वाजा हारिस ने आज अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए हैं। पीर को अब इस केस की दोबारा से समाअत होगी, शाखावर की जानिब से इसमें दलाइल दिए जाएंगे। ख्वाजा हारिस ने कहा कि ये केस बहुत ज़्यादा पेचीदा नहीं था। थैंक यू सो मच ख्वाजा हारिस साहब, हमारा पॉइंट रेस करने के लिए। हम भी यही सोचते हैं कि ये केस बहुत ज़्यादा पेचीदा नहीं है, ये तो स्ट्रेट फॉरवर्ड केस है, क्लोज एंड शर्ट केस है। तमाम मुल्ज़िमान का जुर्म जो है वो साफ साफ ज़ाहिर हो चुका है। आप भी फजूल में अपना टाइम ज़ाया कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। चलें, आपको तो पैसे मिल रहे हैं, बाकी आवाम का जो है वो टाइम ज़ाया हो रहा है। पेचीदा नहीं है ये केस। एनीवे, जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने आज बड़ी एक अहम नुक्ता उठाया। उन्होंने कहा है कि हमारी पुलिस को तफ्तीश के दौरान कड़ियाँ मिलाना नहीं आता। फिर आपको ये भी बता दूं कि जस्टिस आमिर फ़ारूक ने कहा कि इस केस से हटकर बात की जाए तो एक तासुर ये भी है कि ट्रायल में ताख़ीर होगी तो मुल्ज़िमान को ज़मानत ना मिले। ज़मानत ना मिलने पर कम अज़ कम जेल में सज़ा तो काटें, ये जस्टिस आमिर फ़ारूक कह रहे हैं। अच्छा, इससे पहले कि मैं आज के जो आपको दलाइल हुए हैं उसके बारे में बताऊँ, एक बड़ा अहम नुक्ता जो ख्वाजा हारिस साहब ने रेस किया है, जिसका यकीनन शाखावर जो हैं वो काउंटर आर्ग्यूमेंट भी देंगे और अपना भी इसके ऊपर जो भी उन्होंने की होगी इसके ऊपर रिसर्च वो उनके सामने रखेंगे। उन्होंने अहम नुक्ता ये रेस किया है कि अगर आप मुल्ज़िमा इस्मत और मुल्ज़िम ज़ाकिर जाफ़र का कत्ल से ताल्लुक़ जोड़ रहे हैं, तो ये जो ज़ाहिर जाफ़र ने पहला बयान दिया था एतराफ़ी, उसमें जो ज़ाहिर जाफ़र की स्टेटमेंट्स हैं वो कॉन्फ्लिक्टिंग हैं। एक जगह वो ये कह रहा है कि कत्ल से पहले नूर ने शादी करने से इनकार किया तो मैं गुस्से में आ गया, उसने कहा मैं पुलिस को बता दूंगी, तो मैंने अपने वालिद से कहा को फ़ोन किया और उन्हें कहा कि ये मुझसे शादी के लिए नहीं मान रही, मैं इसका काम तमाम कर दूंगा। फिर जो दूसरी स्टेटमेंट है ज़ाहिर जाफ़र की, उसमें वो ये कहता है कि कत्ल के बाद मैंने अपने वालिद को बता दिया था कि मैंने कत्ल कर दिया, जिसके ऊपर वालिद ने कहा कि घबराने की बात नहीं है, हमारे बंदे आ रहे हैं और वो सब संभाल लेंगे। अब ख्वाजा हारिस ये कहते हैं अगर जो पहली स्टेटमेंट है वो उसका टाइमिंग देखना पड़ेगी कि वो किसको दी गई, उसकी क्या हैसियत है, उसकी क्या वक़्त है, किसके सामने दी गई, क्योंकि अगर कत्ल से पहले ज़ाहिर जाफ़र ने नहीं बताया और ये भी इस्टेब्लिश कर लिया जाए कि कत्ल के बाद अपने वालिद को बताया, तो फिर कत्ल तो हो चुका था, कत्ल में उनकी मुआवनत, जो ज़ाहिर जाफ़र के पेरेंट्स हैं उनकी मुआवनत साबित नहीं होती। फिर हाँ, शवाहिद मिटाना वगैरह ये वो सब कुछ साबित हो सकता है जो कि काबिल ज़मानत जुर्म है, लेकिन कत्ल में वो मुलव्विस थे या कत्ल की उन्होंने प्लानिंग की, ऐसा कोई चीज़ इस्टेब्लिश नहीं हो पाएगी। अब ये बड़ा अहम नुक्ता है इस केस के लिए, और इस पे शाखावर यकीनन बहुत अच्छी तैयारी के साथ मंडे को आएंगे और वो इसका जो काउंटर आर्ग्यूमेंट है वो पेश करेंगे। कुछ आज के दलाइल मैं आपको और बता देती हूँ। ख्वाजा हारिस ने कहा कि केस तैयार करने का तरीका ये होता है कि पहले वो जजमेंट्स पढ़ें जो आपके ख़िलाफ़ जाती हैं, इसलिए आज उन्होंने ज़ाहिर जाफ़र का ये जो मैंने आपको स्टेटमेंट्स हैं वो पढ़कर उन्होंने सुनाई कि ज़ाहिर जाफ़र के बयान में 2 कॉन्फ्लिक्टिंग बयानात हैं, 2 कॉन्फ्लिक्टिंग स्टेटमेंट्स हैं। उसके बाद मैं आपको बताऊँ कि ख्वाजा हारिस ने कहा कि पुलिस की तहवील में रिकॉर्ड कराए गए मुल्ज़िम के बयान की कोई कानूनी हैसियत नहीं होती, मुल्ज़िम का बयान मजिस्ट्रेट के सामने रिकॉर्ड कराना ज़रूरी है। अब ये भी एक अहम नुक्ता है, देखना पड़ेगा कि कब
آخر یہ جو میجسٹریٹ کے سامنے والے بیانات ہیں یہ لیے جائیں گے. چالان پیش ہو چکا ہے, ٹرائل بھی اپنی جگہ جاری ہے. 23 ستمبر کو اس کیس میں بھی پیشی ہے. اس سے پہلے خواجہ حارث یہ پوائنٹس ریز کر رہے ہیں لیکن یہ کوئی اتنے اہم پوائنٹس نہیں انہوں نے ریز کیے, یہ ہم سب کو ہی پتہ ہے. تو آپ نے خواجہ حارث سے بالکل بھی گھبرانا نہیں ہے. پھر میں بتاؤں کہ خواجہ حارث ملزم کے بیان کی کوئی قانونی حیثیت سے متعلق عدالتی فیصلوں کے حوالہ جات پیش کر رہے ہیں. انہوں نے حوالہ جات پیش کیے. پھر جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ امریکہ میں تو ٹرائل کو ٹیلی وائز بھی کیا جاتا ہے. ٹیلی وائز کرنے کے حوالے سے ہمارے ہاں ابھی رولز بننے ہیں. سال 1.5 سال پہلے ہمارے ہاں قتل ہو جاتے تھے تو دہشت گردی کی دفعات لگا دیتے تھے. سپریم کورٹ نے تشریح کی تو اب یہ پریکٹس رک گئی ہے. یہ جسٹس عامر فاروق کے ساتھ ایک جو عدالت میں آج کارروائی ہوئی اس کا میں احوال آپ کو بتا رہی ہوں. خواجہ حارث نے کہا کہ کال ڈیٹا ریکارڈ میں صرف ظاہر جعفر کی والدین کو کالز کا ریکارڈ ہے. ظاہر جعفر نے اپنے والدین کو کال پر کیا کہا اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ وہ قتل کا بتا رہا تھا یا نہیں بتا رہا تھا. ابھی تک فون پر بات چیت کا کوئی ٹرانسکرپٹ سامنے نہیں آیا. یہ بڑا اہم نکتہ ہے اور اس کا جواب میرا خیال سے پولیس کو دینا چاہیے. کال پر بات چیت کا ٹرانسکرپٹ تو تب ہوگا جب کال ریکارڈ ہوئی ہو. جسٹس عامر فاروق نے یہ کہا اگر کال ریکارڈ ہوئی ہے تو پھر ٹرانسکرپٹ بھی ہوگی. جرم اعانت بھی دانستہ اور منصوبہ بندی کے تحت ہوتی ہے. خواجہ حارث نے کہا اگر والد کو قتل کا علم تھا اور پولیس کو بتانے سے قتل رک سکتا تھا تب بھی یہ اعانت جرم نہیں ہے. تو وہ یہ اسٹیبلش کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہ منصوبہ بندی میں شامل نہیں تھے, تو اس وجہ سے ان کا جو پولیس کو بتانے سے قتل اگر رک سکتا تھا تب بھی وہ یہ اسٹیبلش کرنے کی کوشش کریں کہ اعانت جرم نہیں ہے. صورت میں بھی اعانت جرم نہیں بلکہ قانون کی الگ دفعات کا اطلاق ہوگا. خواجہ حارث نے بڑی تیاری کر رکھی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ ہمارے ہاں اب جسٹس کا بھی رواج ہے, کچھ ہو جائے تو سڑک پر ہی حساب برابر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ جسٹس صاف فرما رہے ہیں. اس کے بعد خواجہ حارث کے دلائل مکمل ہو گئے ہیں اور شاہ خاور ایڈوکیٹ نے کہا کہ میں 1 گھنٹے سے کچھ زائد وقت لوں گا کہ آپ جوابی دلائل بھی دینا چاہیں گے. جسٹس عامر فاروق نے خواجہ حارث سے یہ پوچھا جس پر خواجہ حارث نے کہا کہ میں جب شاہ خاور صاحب کے دلائل ہو جائیں گے اس کے اوپر جوابی دلائل بھی دینا چاہوں گا. تو بڑا فیئر انداز میں یہ عدالتی کارروائی آگے بڑھ رہی ہے اور اب دیکھتے ہیں کہ منڈے کو شاہ خاور صاحب ان اہم سوالوں کے کیا جواب دیتے ہیں. جن سوالوں کے انہوں نے جواب دینے ہیں اور کاؤنٹر آرگیومنٹس دینے ہیں اس میں سب سے بڑا سوال یہ کہ پولیس نے 2 روز کا ریمانڈ کیوں لیا. پولیس نے کوئی شروع میں ابتدائی طور پر ملزمہ عصمت اور ملزم ذاکر جعفر سے سوالات کیوں نہیں کیے. ظاہر جعفر کی جو سٹیٹمنٹس ہیں ان کی قانونی حیثیت کیا ہے. کیا ایک بار اس نے کہا کہ قتل سے پہلے بتایا, دوسری بار اس نے سٹیٹمنٹ میں کہا کہ قتل کے بعد بتایا. تو ان کی قانونی حیثیت کیا ہے, کیا اس کی بیس پر کسی کو مجرم ثابت کیا جا سکتا ہے. پھر ایک اور اہم نکتہ کہ کال کا ڈیٹا, کال ریکارڈ تو موجود ہے لیکن کیا کالز ریکارڈ بھی ہوئیں, اگر ہوئیں تو ان کا ٹرانسکرپٹ کہاں ہے تاکہ اس کیس میں کوئی ابہام باقی نہ رہے اور جو کالز پہ گفتگو ہوئی ہے وہ عدالت کے سامنے اور معزز جج کے سامنے لائی جائے تاکہ اس کیس کو مزید مضبوط بنایا جائے. اب دیکھتے ہیں یہ کام پولیس کو کرنا ہے, ہمارے اداروں کو کرنا ہے, کالز کا جو ٹرانسکرپٹ سامنے لے کر آنا ہے. لیکن میں پھر بھی کہوں گی کہ آپ سب کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جو کال ٹرانسکرپٹ ہے یہ جو مین چیزیں ہیں, میں ایک کوئی قانونی ماہر نہیں ہوں لیکن میرا خیال ہے کہ یہ جو دوسرا ٹرائل کا کیس چل رہا ہے جس کی 23 ستمبر کو ہیئرنگ ہے اس میں یہ زیادہ میٹر کرتی ہیں. اس کیس میں یہ جو دلائل ہیں اس کی بیس کے اوپر بھی کچھ فیصلے ہوں گے. مجھے پوری امید ہے کہ اس کے پیرنٹس کے خلاف ابھی بھی اگر ٹرانسکرپٹ نہ بھی ابھی سامنے لایا جائے تو بھی اتنا ایویڈنس موجود ہے جو کہ یہ بتا رہا ہے کہ ان سے بہت ساری غلطیاں ہوئی ہیں اور انہوں نے بہت سارے جھوٹ بولے ہیں, ان کی ضمانت نہیں ہوگی. بس مجھے یہ امید ہے, میں کوئی قانونی ماہر نہیں ہوں, میں جتنا ایک آبزرور کے طور پر دیکھ سکتی ہوں, چیزوں کو جج کر سکتی ہوں اس کے مطابق. اس لیے بس آپ لوگ بہت جلدی یہ نہ کہا کریں کہ دیکھا ہمارے ججز یہ, دیکھا ہمارا انصاف یہ. ایک موقع اگر دیا ہے تو دے کر دیکھیں. دوسری جانب جو ہماری سٹارز ہیں اور جو ہماری شوبز انڈسٹری ہے وہ بھی تھوڑی سی ایکٹیو ہو گئی ہے. سجل علی کے بعد عائشہ عمر نے, علی رحمان نے, کبرا خان نے, اور ایون جو ماہرہ خان کا ایک چینل ہے میشن, اس کے اوپر بھی اب نور مقدم کے لیے آواز اٹھائی جا رہی ہے. کچھ انفلوئنسرز بھی آواز اٹھا رہے ہیں جو کہ بڑی اچھی بات ہے اور یہ سلسلہ رکنا نہیں چاہیے. اور آپ لوگوں کی جو ویڈیوز ہیں وہ بھی تھوڑی سلو ہو گئی ہیں, اس کو بھی آپ تھوڑا سا تیز کریں. آرمی چیف کو بھی ایک خط لکھ دیا گیا ہے
مجھے پتہ ہے کہ ویک ڈیز میں آپ سب بھی بزی ہوتے ہیں، تو ویکنڈ اب آ چکا ہے، تو مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کی جو ویڈیوز ہیں ہماری جو بہن ہے نور مقدم کے حق میں آواز اٹھانے کے لیے وہ سامنے آنا شروع ہو جائیں گی. آپ کو اپڈیٹس دیتی رہوں گی. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.